हुकूमती इत्तेहाद के उम्मीदवार आसिफ अली जरदारी दूसरी बार सदर मुंतखब का समा। पीपल्स पार्टी के कारकुनान ने चौक घंटा घर में मिठाइयां बांटी। आसिफ जरदारी 411 वोट लेकर पाकिस्तान के 14वें सदर बन गए। वजीर आजम शहबाज शरीफ समेत अरकान असेंबली की मुबारकबादें। नौ मुंतखब सदर की तकरीब हालत बर्दारी ऐवान सदर में इतवार की सह पहर 4 बजे होगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा नौ मुंतखब सदर आसिफ जरदारी से हल्फ लेंगे। फैसलाबाद के बासियों को रमजान उल मुबारक से पहले महंगाई का झटका। सरकारी बाबुओं ने बंद कमरों में बैठकर आवाम पर महंगाई बॉम्ब फोड़ दिया। दाल चना 30, बेसन 40 रुपए महंगा, दही 160 और दूध 150 रुपए लीटर तक महंगा कर दिया। शहरियों को जड़ावाला के रमजान बाजार में सस्ती अशियाए खुरोनोश ना मिल सकी। हुकूमत का रमजान रिलीफ पैकेज। फैसलाबाद डिवीजन में लाखों सफेद पोश खानदान सहूलत से महरूम। आटा, चीनी, घी, बेसन, दालों समेत मुताबिक अशिया पर सब्सिडी। सहूलत सिर्फ रजिस्टर्ड अफराद के लिए। हम कहां जाएं? महंगी अशिया खरीदने की सकत नहीं, हुकूमत रिलीफ दे। मैंने बेसन का रेट पूछा, इन्होंने कहा जी पहले आईडी कार्ड दे। आईडी कार्ड दिया तो कहते जी आप तो अहल नहीं है। मैंने कहा बेसन का रेट वैसे क्या है? कहते जी 240 रुपए रेट है। मैंने छोड़ दिया, सामान मेरे पास बिल है। ये 420 रुपए में 2 किलो बेसन मिला है। मार्केट में जो है वो 210 रुपए है और यहाँ यूटिलिटी स्टोर पे ये 240 रुपए। जड़ावाला में यूटिलिटी स्टोर मुलाजमीन का बाजुओं पर स्याह पट्टियां बांधकर एहतजाज। तनख्वाह बढ़ी ना 3 साल से बकाया जात मिले। 16 मार्च तक मुतालिबात न मानने पर शटर डाउन हड़ताल की धमकी दे दी। मुनाफाखोर बेलगाम। टोबा टेक्सिंग की ओपन मार्केट में गिरा फरोशी अरूज पर। अशिया की कीमतें पहुंच से बाहर। महंगाई में पिसते शहरी बिलबिला उठे। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स गायब। आवाम को मुनाफाखोरों के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। सांगलियावाला में सिटी 41 की खबर पर असिस्टेंट कमिश्नर इन एक्शन। मुनाफाखोरी पर 10 दुकानदारों को 55,000 के जुर्माने। एक को गिरफ्तार कर लिया। राना औरंगजेब ने कहा कि गिरा फरोश किसी मुआफी के मुस्तहिक नहीं। चिन्योट में प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स को ऑर्डिनेंस और इख्तियारात से आगाह किया। फैसलाबाद इंतजामिया रमजान निगहबान पैकेज मुस्तहक अफराद तक पहुंचाने के लिए मुतहरक। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू नमान अफजल आवान की ज़ेर सदारत इजलास। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की 3,50,549 रजिस्टर्ड खवातीन से 1,17,548 की तस्दीक मुकम्मल। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू की रजिस्ट्रेशन और राशन की फराहमी के अमल में तेजी लाने की हिदायत। गंदम की फसल पककर तैयार। महकमा खुराक के गोदाम पहले से भर गए। हुकूमत नई गंदम की खरीदारी का तखमीना भी तैयार न कर सकी। मार्केट में गंदम 3,900 से 4,400 रुपए तक फरोख्त होने लगी। महंगी गंदम खरीदने वाली फ्लोर मिल्स और आहतियों ने सर पकड़ लिए। गवर्नमेंट ने गलत टाइम पे जो है ना पॉलिसी बनाई गंदम इंपोर्ट करने का, की वजह है कि किसान की गंदम तैयार है। किसान ने महंगे दामों खादें खरीदी हैं, बिजली महंगी, डीजल महंगे, लाइनों में खड़े होकर उन्होंने खाद खरीदी है। अब उसकी फसल तैयार है तो गवर्नमेंट ने पॉलिसी बनाई कि बाहर से गंदम इंपोर्ट की जाए। टाइम नहीं है इंपोर्ट करने का। इस खबर के बाद जो है ना मार्केट थोड़ी सी कम भी हुई है। इंपोर्टेड को जो है ना काफ़ी नुकसान का सामना भी है। सरकारी स्कूल्स के अपग्रेडेशन का मयार तय कर लिया गया। प्राइमरी से एलिमेंट्री की 1 से 2 कनाल अराजी पर मुश्तमिल होगा। चौथी और 5वीं जमात में 15 से 20 तलबा होना। 7वीं और 8वीं में 40 तलबा की शर्त लाजम करार। टोबा के शहरियों को साफ पानी फराहम करने वाली पाइपलाइन फट गई। पाइपलाइन फटने से पानी रोड पर जमा। सप्लाई बंद होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। पाइपलाइन की मुरम्मत और बहाली का काम जारी। चिन्योट में इंतजामिया के तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन रायगा। अंदरून बाजार में तजावुजात की भरमार। पार्किंग की ना पैदल चलने की जगह। दुकानदारों ने सामान भी फुटपाथ पर सजा दिया। हमारे छोटे मुलाजमीन जो हैं वो चक्की में पिस रहे हैं। खासकर डेली वेज मुलाजमीन जो हैं अब वो 20-20 तारीख तक उसको तनख्वाहें नहीं मिलती और उसको नौकरी से फारिग किया जा रहा है। उसको जलील अखबार कर रहे हैं। हमारी वज़ीर पंजाब मरीम नवाज से पर जोर अपील है कि हमें फौरी तौर पर तनख्वाहें दी जाएँ और हमारे मसाइल हल किए जाएँ। रमजान की आमद पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी फैसलाबाद मुलाजमीन को बरवक्त तनख्वाह अदा करने में नाकाम।
CBA یونین کا سوموار سے کام چھوڑ ہڑتال کا اعلان. نصرت فتح علی خان اسپتال میں تعینات سیکیورٹی کمپنی کے ملازمین بھی 2 ماہ کی تنخواہ سے محروم. گھروں میں فاقوں کی نوبت. کرتے ہیں رابطہ, وہ آگے سے فون اٹینڈ ہی نہیں کرتے یا کہہ دیتے ہیں کہ جی ابھی 2-4 دن مل جائے گی, لیکن ابھی کلیئر نہیں ہے کب ملے گی. 2 ماہ ہو گئے ابھی تک سیلری ہم نے انہوں نے پے نہیں کی. ہم بہت مشکل میں ہیں. فیسکو ہیڈ کوارٹر میں آپریشنل گاڑیوں کی تقریب تقسیم. چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز ملک تحسین اور چیف ایگزیکٹو فیسکو انجینئر محمد عامر پنو کی شرکت. 8 سب ڈویژن اور ڈویژن دفاتر میں گاڑیاں تقسیم کی گئی. نصرت فتح علی خان اسپتال میں ضلع فیصل آباد کا سب سے بڑا ڈیالسس یونٹ بنانے کا فیصلہ. مخیر حضرات کے تعاون سے 30 نئی ڈیالسس مشینیں نصب ہوں گی. ڈیالسس مشینوں کے لیے عملہ حکومت فراہم کرے گی. فیصل آباد کے 168 بنیادی مرکزی صحت سپروائزر ماہر غذائیت سے محروم. ماہر غذائیت نہ ہونے سے ماں بچہ صحت پروگرام مشکلات سے دوچار. ماہر غذائیت نے دیہی آبادی کے مکینوں کو غذا سے متعلق آگاہی دینا تھی. حکومت کو ماہر غذائیت کی بھرتی کے لیے بھجوائے گئے خط بھی کام نہ آ سکے. فیصل آباد میں بلڈنگ حکام کو شعبہ صحت کی ترقیاتی اسکیموں کے لیے فنڈز درکار. THQ ڈیچکوٹ کے تعمیراتی کاموں کے لیے 4 کروڑ 40 لاکھ. مدر اینڈ چلڈرن اسپتال کے لیے 1 کروڑ 22 لاکھ. ٹراما سینٹر سمندری کے تعمیراتی کاموں کے لیے بقیہ 4 کروڑ 25 لاکھ کے فنڈز درکار. جنگ میں سیوریج کے میگا پروجیکٹ پر کام بند. ٹوبا روڈ پر سیوریج لائن کے چند پائپ لائن نصب کرنے کے بعد کام آگے نہ بڑھ سکا. ٹوبا روڈ پر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے کیمپس پر کام کو بریک لگ گئی. شہری شدید پریشانی کا شکار. فیصل آباد PTCL کی نااہلی بڑے حادثے کو دعوت دینے لگی. جھنگ روڈ ایوب ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے قریب کھلا مین ہول کور نہ کیا جا سکا. ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کی قیادت میں صاف ستھرا پنجاب آگاہی واک. چیف آفیسر FWMC سمیت مختلف افسران اور سرکاری سکولز کے طلبہ بھی آگاہی واک میں شریک. ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ شہری مقررہ مقامات پر کچرا پھینکیں. فیصل آباد میں ریونیو افسران کی غیر موجودگی سے جائیداد سے متعلق مسائل بڑھنے لگے. تحصیلدار، ریونیو افسران، سب رجسٹرار سیٹوں سے غیر حاضر. ریونیو دفاتر میں آنے والے سائلین مایوسی کا اظہار کرنے لگے. فیسکو جنگ کا انوکھا کارنامہ. ایک ہی چوک میں 7 کھمبے جڑ دیے. دھیجی روڈ پر فیسکو کی تنصیبات نے شہریوں کی مشکلات بڑھا دی. سابق ڈیپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی کی ہدایات بھی کام نہ آئیں. پہلے کہا جاتا تھا کہ قانون اندھا ہوتا ہے، مگر اب قانون اندھا نہیں، صرف کمزور پر لاگو ہوتا ہے. تمام تر کوششوں، آگاہی سیمینارز اور دیگر اقدامات نے فیصل آباد پولیس کے اہلکاروں پر رتی بھر اثر نہ کیا. پولیس اہلکاروں میں ہیلمٹ کا استعمال نہ ہونے کے برابر ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں فرض سمجھنے لگے. جنگ انتظامیہ نے شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا. ڈیپٹی کمشنر محمد عمیر، اسسٹنٹ کمشنر نے طالبات کے ساتھ فارسٹ پارک میں پودے لگائے. ڈیپٹی کمشنر ٹوبا ٹیک سنگھ محمد نعیم سندھو نے بھی پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا. فیصل آباد کینال روڈ پر واقع لومینیم مارکی میں سجا 27واں ٹیکسٹائل ایشیا انڈسٹریل انٹرنیشنل ٹریڈ فیئر. ایکسپو میں 40 سے زائد ممالک کی 110 کمپنیوں کے ویلیو ایڈڈ ایسیسریز، مشینری اور فیبرکس کے سٹالز. ترکی، کوریا، تائیوان، جرمنی، ویتنام اور چائنا مینوفیکچررز نے ایکسپو میں سٹال لگائے. شفیق جھولے والا کہتا ہے کہ فیصل آباد میں ایکسپو کے انعقاد کا اچھا محکمہ تعلیم کے ریٹائرڈ ہونے والے افسروں اور اساتذہ کے اعزاز میں الوداعی تقریب. ایڈیشنل ڈائریکٹر ایلیمنٹری ایجوکیشن رانا افضل محمود، پرنسپل محمد منشا میور، ٹیچر محمد سرور اور کلرک طاہر جاوید ریٹائرڈ ہو گئے. سابق پرنسپل راؤ اقبال کی شرکت، تحائف پیش کر کے نیک تمناؤں کے ساتھ الوداع کیا. فیصل آباد سوشل ویلفیئر میں ایک روزہ رنگا رنگ تقریب. ڈویژن بھر سے ہنرمند خواتین ہنر میلے میں شریک. مختلف پروڈکٹس کے سٹالز نے جشن بہارہ کو چار چاند لگا دیے. کمشنر سلور سعید نے سٹالز کا جائزہ بھی لیا. دی اسمارٹ اسکول جیک اینڈ جل کیمپس فیصل آباد کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات. SSP پیٹرولنگ پولیس مرزا انجم کمال کی شرکت.
कैंपस डायरेक्टर डॉक्टर मोहम्मद इमरान, असातिज़ा, वालिदैन और तलबा शरीक, बच्चों की शानदार परफॉर्मेंसेज। बहरिया फाउंडेशन कॉलेज टोबा टेक सिंह के सालाना नताइज का ऐलान। तकरीब तकसीम इनामात में डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम की खुसूसी शिरकत, तलबा का मुबारकबाद। तलबा ने मुख्तलिफ टैबलोज और दीगर रंगारंग प्रोग्राम्स पेश किए। प्रिंसिपल इरम नियाज का कहना था कि यूनिवर्सिटी ऑफ जंग में एक रोजा स्पोर्ट्स गाला, तलबा और तालिबात के माबैन मुकाबले। तलबा ने खेलों के मैदान में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। शोकोट में गवर्नमेंट वोकेशनल इंस्टीट्यूट फॉर वुमेन में स्प्रिंग स्किल्स नुमाइश। बच्चियों ने मुख्तलिफ किस्म के मॉडल्स के जरिए अपनी सलाहियतों का इजहार किया। नुमाइश में हाथ के बने गारमेंट्स और बेड शीट्स का खूबसूरत इंतजार देखने को मिला। और तोबा टेक सिंह में जश्न बहारा की तकरीबात जारी। हॉकी स्टेडियम में कांटेदार मैच। वाइट टीम ने 5 गोल बनाकर जीत अपने नाम कर ली।